अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद और दुआ है अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में खैर खैरियत से खुश रखिए, आमीन या रब्बल आलमीन। आज का सबक हम कंटिन्यू करते हैं सूरत निसा की आयत नंबर 44 से। दुआ कर लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला। आमीन तुम आमीन या रब्बल आलमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा इलल्लज़ीना ऊतू नसीबम मिनल किताबि यश्तरून अद-दलालत व युरीदून अन तदिल्लुस सबील। क्या नहीं देखा आपने उन लोगों की तरफ जो दिए गए एक हिस्सा किताब से कि वो खरीदते हैं गुमराही को और वो चाहते हैं कि तुम भी भटक जाओ असल रास्ते से। वल्लाहु अअलमु बिअअदाइकुम और अल्लाह खूब जानने वाला है तुम्हारे दुश्मनों को। वकफ़ा बिल्लाहि वलिय्या और काफ़ी है अल्लाह ताला बतौर दोस्त। वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा और काफ़ी है अल्लाह ताला मददगार। वर्ड टू वर्ड देखेंगे आयत नंबर 44 से। अलम तरा आ हमज़तुल इस्तिफ़हाम क्या, लम नहीं और लम के बाद आप देख रहे हैं फ़ेल मुदारे मजज़ूम तरा। रा हमज़ा या से रआ यरा देखना। यरा तरा तुमने देखा, या ड्रॉप हो गई लम की वजह से, ठीक है, तो तरा रह गया। इला तरफ, अल्लज़ीन उन लोगों के, इसमें मौसूल जमा मुज़क्कर ऊतू दिए गए। ऊतू यहाँ पर मजहूल है। हमज़ा ता या से फॉर्म 4 आता युती होता है ना। सो आता उसने दिया और आताऊ उन्होंने दिया, मारूफ या मालूम कहेंगे आप एक्टिव वॉइस, और उससे फिर मजहूल है ऊतू वो दिए गए या उन्हें दिया गया ना। सो ऊतू फेल मजहूल जमा मुज़क्कर गायब के लिए। नसीबन नून सौद बा से एक हिस्सा, मिनल किताबी किताब में से। अब एक साथ देखेंगे। अलम तरा इलल्लज़ीना ऊतू नसीबम मिनल किताबी। अल्लज़ीना का सिला है ऊतू नसीबम मिनल किताबी, ठीक है। और इलल्लज़ीना जो है ये इला मुताल्लिक है तरा से, तरा फेल से ना, और तरा फेल मुदारे मजसूम है, आपने देखा। आगे चलेंगे। यश्तरूना इश्तरा यश्तरी शीन रॉ या से फॉर्म 8 ख़रीदना, यहाँ पे ख़रीदने के मानों में है, ख़रीद व फ़रोख्त के मतलब में आता है इश्तरा यश्तरी ना। तो यश्तरूना वो ख़रीदते हैं अद-दलालता गुमराही को, दौद लाम नाम से, तो अद-दलालता गुमराही को। व युरीदूना अरादा युरीदू रा वाव दाल से, युरीदूना वो चाहते हैं, वो सब चाहते हैं। फ़ेल मुदारे हाल यानी कि जमा मुज़क्कर गायब के लिए ना, वो सब चाहते हैं। क्या चीज़ चाहते हैं? वाक़ई वो है मफ़ूलुन बिही। अन तदिल्लुस सबीला, अन ये के अन मस्तरिया, तदिल्लु दौद लाम दल्ला यदिल्लु गुमराह करना। वो चाहते हैं अन तदिल्लु कि तुम्हें गुमराह कर दें, अस्सबीला रास्ते से। तदिल्लु का मफ़ूलुन बिही अस्सबीला है ना, रास्ते से, सीन बालाम से, फ्रॉम द वे यानी रास्ते से तुम्हें भटका दें, तुम्हें गुमराह कर दें सही रास्ते से। तदुल्लु सबीला,
سو 44 45 کو بھی دیکھیں گے. اللہ اور اللہ. اللہ لفظ جلالہ مرفوع مبتدا ہے, ابتدا کر رہا ہے جملہ اسمیہ کی. اعلم خبر ہے اللہ کے لیے, یعنی اللہ خوب جانتا ہے. اعلم عین لام میم, علیم مصدر سے یہ تفضیل ہے, نوز بیٹر. ایسے سپرلیٹیو اور کمپیریٹیو ڈگریز ہوتی ہیں نا, تو عالم وہ بہتر جانتا ہے. عالم افعلو کے وزن پر نا, وہ خوب جانتا ہے, بہتر جانتا ہے. کن کو بہتر جانتا ہے؟ بِأَعْدَائِكُمْ تمہارے دشمنوں کو. اعداء عدوون کی جمع, عین دال واو سے, عدوون کی جمع اعداؤن, اور ساتھ کم کا اضافہ ہو گیا, انتم کی اٹیچ فارم, تمہارے دشمنوں کو. اور اللہ خوب جانتا ہے تمہارے دشمنوں کو. وَكَفَى بِاللَّهِ, کفا کیفا یا سے, کفا یکفی کفایتن کافی ہونا, اور وہ کافی ہے واحد مذکر غائب کے لیے نا. اور کفا میں جو ہوا چھپا ہوا ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف. وکفا اور وہ کافی ہے, اور آگے آپ باللہ بھی دیکھ رہے ہیں نا, اور کافی ہے اللہ ولیًا, ولی کافی ہے اللہ ولی. اللہ باللہ جار و مجرور, اور مل کے یہ فاعل بن رہا ہے کفا کے لیے. اور اللہ کافی ہے ولیًا, ولی واو لام یا سے, ولایت مصدر سے مبالغہ, ولیًا محافظ, دوست, رفیق, حمایتی, ساتھی. اور کافی ہے اللہ ولیًا, دوست, پروٹیکٹر, حفاظت کرنے والا. وکفا اور کافی ہے باللہ اللہ, نصیراً مددگار, نون صاد را سے اس منصوب ہے. اور یہ بھی نصر مصدر سے مبالغہ, مدد کرنے والا, بے انتہا مدد کرنے والا, مددگار. وکفا باللہ نصیراً, اور کافی ہے اللہ مددگار. ایک دفعہ پھر ہم ورڈ ٹو ورڈ دیکھیں گے 44 اور 45. علم ترى, علم کیا نہیں, ترى تم نے دیکھا, الی الذین ان لوگوں کی طرف جو, اوتو سب دیے گئے, نصیباً ایک حصہ, من الکتابی کتاب سے, یشترون وہ سب خریدتے ہیں, الضلالۃ گمراہی کو, و اور یریدون وہ سب چاہتے ہیں, ان کے تدلو تم سب بھٹک جاؤ, السبیل اصل راستے سے. واللہ اور اللہ, اعلم خوب جاننے والا ہے, بِأَعْدَائِكُمْ تمہارے دشمنوں کو. وکفا اور کافی ہے باللہ اللہ تعالی, ولیًا بطور دوست. وکفا باللہ, وکفا اور کافی ہے باللہ اللہ تعالی, نصیراً مددگار. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. اللہم صلی علی نبینا محمد.